बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन एंड वेलकम टू ब्रेन हैक। नादरीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपको पाकिस्तान के विंग लांग 2 ड्रोन के बारे में मुकम्मल तफसीलात से आगाह करेंगे, जिसे पाकिस्तान और चाइना मिलकर बना रहे हैं। बल्कि इसी तरह जिस तरह JS-70 थंडर को पाकिस्तान और चाइना की मशहूर कंपनी ने मिलकर बनाया था, आज के जदीद दौर में दुनिया का हर मुल्क ये चाहता है कि इसके पास जदीद काबिल भरोसा और आला मियार की टेक्नोलॉजी मौजूद हो। याद रहे कि दुनिया में चंद ममालिक ही ऐसे हैं जो कि जंगी ड्रोन बनाने में कामयाब हुए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का शुमार भी इन्हीं ममालिक में होता है, क्योंकि पाकिस्तान बुराक और उकाब ड्रोन के अलावा कई दूसरे जंगी ड्रोन अपने बलबूते पर बना चुका है। लेकिन आज से तकरीबन 2 साल कबल यानी कि 2018 में ये खबर मीडिया की ज़ीनत बनी थी कि पाकिस्तान और चाइना दोनों ममालिक मिलकर एक मुआहदे के तहत 48 विंग लांग 2 जंगी ड्रोन तैयार करेंगे। और अब कुछ खबरों में ये भी कहा जा रहा है कि चाइना ने 48 विंग लांग 2 ड्रोन पाकिस्तान को देने का ऐलान कर दिया है। इस खबर की सच्चाई के बारे में आप लोगों को आगाह किया जाएगा, मगर याद रहे कि चीन के साथ इस मुआहदे के आने की देर थी कि भारत को अपनी बका के लाले पड़ गए, क्योंकि भारत अभी तक बुराक और उकाब जैसे दूसरे जदीद टेक्नोलॉजी से लैस जंगी ड्रोन का तोड़ नहीं निकाल पाया था कि भारत को विंग लांग 2 की सूरत में एक और नई मुसीबत का सामना करना पड़ गया। नाज़रीन मोहतरम, विंग लांग 2 यानी चाइनीज जंगी ड्रोन विंग लांग 1 का जदीद तरीन वर्जन है। इस जदीद ड्रोन को मीडियम ऑलिडोड लॉन्ग एंडोरेंस मल्टी ड्रोन के नाम से जाना जाता है। ये एक UCAV टेक्नोलॉजी से लैस जदीद तरीन जंगी ड्रोन है। UCAV का मतलब है अनमाइंड कॉम्बैट एयर व्हीकल है। UCAV टेक्नोलॉजी से लैस इस जदीद मिलिट्री ड्रोन ने अपनी पहली कामयाब परवाज 2017 में भरी थी। नाज़रीन मोहतरम, ये जदीद ड्रोन जंगी सलाहियतों का मालिक है और नाकाबिले यकीन सलाहियतों से लैस इस जदीद तरीन जंगी ड्रोन को चाइना की मशहूर कंपनी चेंगडू एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री ग्रुप ऑफ डिफेंस ने तैयार किया है। विंग लांग 2 जंगी ड्रोन की कुल लंबाई 11 मीटर यानी कि 36 फीट है। नाज़रीन मोहतरम, अगर सादा अल्फाज में कहा जाए तो इसके परों का गहराव तकरीबन 20.5 मीटर है यानी कि 66 फीट है, जबकि इसकी ऊंचाई 4.5 मीटर यानी कि 15 फीट है। चाइना की जानब से बनाए जाने वाले इस जदीद ड्रोन की सर्वर सेलिंग 9,900 मीटर है। अगर बात की जाए इस जंगी ड्रोन के टेक ऑफ वजन की, तो इसके टेक ऑफ वजन 4,200 किलोग्राम है। विंग लांग 2 ड्रोन को मोबाइल स्टेशन से चलाने के लिए सिर्फ एक आदमी की जरूरत होती है। नाज़रीन मोहतरम, विंग लांग 2 हैरान कुन तौर पर बगैर किसी रिफ्यूलिंग के मुसलसल 35 घंटे पर फजा में परवाज करने की सलाहियत रखता है। इस ड्रोन की एक और अहम खासियत ये है कि 7,000 मीटर की बुलंदी से न सिर्फ दुश्मन पर नजर रख सकता है, बल्कि अपने हदफ को आसानी और कामयाबी के साथ निशाना बनाने की भी सलाहियत रखता है। नाज़रीन मोहतरम, परवाज के दौरान ये ड्रोन अपने साथ 480 किलोग्राम का वजनी मवाद और मुख्तलिफ किस्म के एटमी हथियार भी आसानी से ले जा सकता है। विंग लांग 2 जंगी ड्रोन पर 6 हार्ड पॉइंट है। एक हार्ड पॉइंट के साथ 2 मिसाइल लगाए जा सकते हैं। विंग लांग 2 जंगी ड्रोन अपने साथ 10 या फिर 10 से भी ज्यादा मुख्तलिफ खुसूसियात के एटमी हथियारों को ले जाने और दुश्मन को निस्तनबूद करके वापस आने की भी सलाहियत से माला माल है। दोस्तों, अगर दुश्मन पर गलबा या मकसूद हो तो इस जंगी ड्रोन के जरिए एटमी हथियारों से मुख्तलिफ जदीद और तबाहकुन बम्बर के अलावा रॉकेट, हवा से जमीन पर मार करने वाले मिसाइल, एंटी शिप और एंटी टैंक मिसाइल, GPS गाइडेड बम दुश्मन पर दागे जा सकते हैं। इस ड्रोन में इस्तेमाल होने वाले एंटी टैंक मिसाइल अमेरिकी मिसाइल जितना ही तबाहकुन है। इसे 16,000 फीट की बुलंदी से दुश्मन पर दाग कर दुश्मन को मौत की नींद सुलाया जा सकता है। ये सलाहियत इसे दुनिया की बेहतरीन जंगी ड्रोन में से एक बेहतरीन और खतरनाक ड्रोन की सफ में ला खड़ा करती है, क्योंकि शायद ये दुनिया का वह ड्रोन है जो अपने साथ 10 या फिर 10 से भी ज्यादा मिसाइल ले जाने की भी सलाहियत रखता है। नाज़रीन मोहतरम, विंग लांग 2 370 किलोमीटर पर आवर से भी ज्यादा रफ्तार से उड़ने की सलाहियत रखता है, जबकि इसकी रेंज 5,000 किलोमीटर से भी ज्यादा है। जासूसी, निगरानी और अपने टारगेट को 100% कामयाबी से निशाना बनाने के लिए इस जदीद ड्रोन में GPS कम्युनिकेशन सिस्टम और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल कोड नस्ब किया गया है। इसके साथ इंफ्रारेड कैमरा, मुख्तलिफ किस्म के और नहायत ही हसास सेंसर लगाए गए हैं, ताकि दिन हो या रात ये दोनों सूरतों में दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए कारी ज़रब लगा सके। इस मकसद को पूरा करने के लिए जदीद ड्रोन को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम से भी
بھی لیس کیا گیا ہے۔ ونگ لانگ 2 کو موبائل کنٹرول سسٹم سے بھی ریموٹ کنٹرول کیا جا سکتا ہے، یعنی کہ اس کو ریموٹ کنٹرول بھی کہا جا سکتا ہے۔ ناظرین محترم، چین نے اپنے دشمن کو خبردار کرنے کے لیے اس ڈرون کی پہلی کامیاب پرواز کی ویڈیو بھی شیئر کی تھی۔ اس دوران چین کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا تھا کہ جدید جنگی ڈرون کو صرف جنگی مقاصد کے اصول اور دشمنوں پر بمباری کے لیے نہیں بنایا گیا، بلکہ اس ڈرون کو ملکی سرحدی ایریا کی نگرانی اور دہشت گردی سے نپٹنے کے لیے بھی تیار کیا گیا ہے۔ اس ڈرون کی ایک اور اہم خاصیت یہ ہے کہ اس کے ذریعے مختلف قسم کی سروس، پائپ لائن انسپیکشن اور قدرتی آفات کے آلات کی نگرانی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جس کا سادہ الفاظ میں مطلب یہ ہے کہ اسے صرف دشمن پر بمباری اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے نہیں بنایا گیا، بلکہ مختلف قسم کی جدید تحقیق اور قدرتی وسائل کی تلاش کے لیے بھی اس جدید ڈرون کو استعمال کیا جائے گا۔ ناظرین محترم، یہ دنیا کا وہ جنگی ڈرون ہے جو جنگی صلاحیتوں سے مالا مال ہونے کے باوجود بہت سی نئی تحقیقات میں سائنسدانوں کی مدد کرنے کے قابل ہوگا۔ اس ڈرون کو ایک خاص قسم کے مٹیریل سے بنایا گیا ہے۔ یہ جدید جنگی ڈرون ایک سے زیادہ مشن کو ایک ہی وقت میں کامیابی سے پورا کرنے میں جو چیز اسے سب سے زیادہ مدد فراہم کرتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جدید جنگی ڈرون ایک ہی وقت میں 7 سے 8 ٹارگٹ کو ٹریک کرتے ہوئے اس میں سے 5 ٹارگٹ کو عین اسی وقت صفحہ ہستی سے مٹا سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، اب میں آپ لوگوں کو یہ بتاتا ہوں کہ بھارت کے پاس پاکستان کے مقابلے میں کوئی جنگی ڈرون موجود ہے یا نہیں۔ ناظرین محترم، حقیقت یہ ہے کہ بھارت ابھی تک پاکستان کے مقابلے میں کوئی ایک جنگی ڈرون بنانے میں کامیاب نہیں ہوا اور نہ ہی کسی ملک سے بھارت نے کوئی جنگی ڈرون خریدا ہے۔ بہرحال انڈیا کے پاس رستم نامی ایک جاسوسی ڈرون موجود ہے۔ بھارت کے اس علم سے رستم 2 نامی ڈرون پر کام کر رہا ہے، لیکن بھارت ابھی تک رستم 2 ڈرون کو جنگی ڈرون بنانے میں کامیاب نہیں ہو سکا، جس کی واضح اور بہترین مثال ہمیں ملتی ہے کہ 2019 کے آخر میں بھارت کی جانب سے رستم 2 ڈرون کا ایک تجربہ کیا گیا تھا جو مکمل طور پر ناکام ثابت ہوا، کیونکہ رستم 2 ڈرون اپنی پرواز کے دوران کھیتوں میں گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ مگر بھارت کے پاس یہ آپشن موجود ہے کہ وہ کسی ترقی یافتہ ملک یعنی امریکہ، روس، فرانس یا پھر اسرائیل سے جنگی ڈرون خرید لے، کیونکہ بھارت پہلے بھی جنگی ہتھیار زیادہ تر دوسرے ممالک سے ہی خریدتا آیا ہے۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ بھارت اکثر جنگی ہتھیار بنانے میں کامیاب ثابت ہوا ہے، لیکن ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ کوئی بھی ملک اپنے ڈرون کسی دوسرے ملک کو نہیں بیچتا، جس کی واضح مثال اس بات سے بھی ملتی ہے کہ جب پاکستان نے امریکہ سے کہا تھا کہ آپ ہمیں ڈرون ٹیکنالوجی ٹرانسفر کر دیں یا پھر اپنے ڈرون ہمیں دیں یا ہم مل کر دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے، تو امریکہ نے یہ ڈرون ٹیکنالوجی یا پھر ڈرون بیچنے سے انکار کر دیا تھا، جس کے بعد پاکستان نے ڈرون ٹیکنالوجی میں اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کا نہ صرف فیصلہ کیا بلکہ چند سالوں میں ہی پاکستان نے اپنے ڈرون طیارے بنا لیے، جسے پاکستان نے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے استعمال کیا اور کامیاب رہا۔ ناظرین محترم، ابھی تک چائنا ہی وہ واحد ملک ہے جس نے بہت سے ممالک کو اپنے ڈرون بیچے ہیں، اور یہ ممکن نہیں چائنا بھارت کو اپنے ڈرون ٹیکنالوجی ٹرانسفر کرے، کیونکہ بھارت اور چائنا بھی ایک دوسرے کے پرانے حریف ہیں۔ لیکن بھارتیوں کی جانب سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جلد ہی بھارت بھی ڈرون ٹیکنالوجی میں پاکستان سے مد مقابل کھڑا ہوگا، مگر یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ ایسا ہو پائے گا یا پھر نہیں۔ لیکن دوسری طرف واقعی پاکستان نے چائنا کی مدد سے 48 ونگ لانگ 2 جنگی ڈرون ٹرانسفر اور ٹیکنالوجی کے تحت بنانے کا منصوبہ شروع کیا ہوا ہے، یا پھر 48 ڈرون خریدے جا چکی ہیں۔ مگر کچھ بھی ہو، پاکستان ایئر فورس اور پاکستان کی دوسری افواج ہر وقت اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے سینہ تان کر کھڑی ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ میری اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تب تک کی اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔